मोहब्बत में धोखा खाने के बाद समझदार इंसान तो कामयाब इंसान बन जाता है, लेकिन बेवकूफ़ मजनू बन जाता है। लोग आपके अंदर से डर पैदा करके आपसे आपका मकसद छीन लेते हैं। किसी महफिल में अपना मकाम बनाना चाहते हो तो अपनी बात में नरमी पैदा करो। गीबत करने वाला इंसान दूसरों की नहीं, दरअसल खुद को बेइज्जत कर रहा होता है। रास्ते की पहचान ना रखने वाले मुसाफिर दरअसल बगैर परों वाले परिंदे की मानिंद होते हैं। रिश्तों में जब दूरियां बढ़ जाएं तो अपनों की खबरें गैरों की ज़बानी सुनने को मिलती हैं। उन चालाक लोगों से हमेशा दूर रहें जो हमेशा वही बात करते हैं जो हमारे दिल को पसंद हो। तालीम इंसान को बोलना सिखाती है, लेकिन ये नहीं सिखाती कि कब और क्या बोलना है। किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात को समझो, क्या पता वो अपने हालात की वजह से मजबूर हो। उस शख्स के लिए सारी दुनिया की माफ़ी काफ़ी नहीं जो अपने पसंदीदा शख्स से उदास हुआ हो। कोई चीज़ उस शख्स की मदद नहीं कर सकती जिसे अपनी मंजिल का इल्म ना हो। अगर आपका अखलाक सिर्फ आपके पसंदीदा लोगों के साथ ही अच्छा है तो आप सिर्फ मौका परस्त हैं, खुश अखलाक नहीं। मोहब्बत में मुब्तला शख्स को अगर जंग में बेच दिया जाए तो वो दुश्मन को मारने की बजाय उसे फूल पेश करेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा इल्म इकट्ठा करना चाहते हो तो ऐसे काम करो जैसे आप जाहिल हो। लोगों को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप खुश हैं या नहीं, इन्हें सिर्फ इस बात से फ़र्क पड़ता है कि आपने इन्हें खुश रखा हुआ है या नहीं। इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इल्म से ज़्यादा वो मकसद अहम है जिसके लिए इल्म हासिल किया जा रहा है। अगर तुम लोगों के दिल को तोड़ते रहते हो तो कोई भी मजहबी फरीज़ा अंजाम देना तुम्हारे लिए सूद की मानिंद है। खुद को समझने के बावजूद भी जो लोग अपनी इस्लाह नहीं करते, यकीनन वो नुकसान उठाते हैं। जब जीत नामुमकिन हो जाए तो आपकी बार भी ऐसी होनी चाहिए कि दुश्मन को भी कोई फ़ायदा ना हो। तारीफ़ें थोड़ी कम कीजिए और बुरे लोगों को ये एहसास होने दें कि वो बुरे हैं। लोग आपको बर्बाद करने के लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा आपसे लेते हैं वो है आपका वक्त। एक अच्छा दोस्त वो होता है जो आपकी खुशी में तो खुश हो, लेकिन आपके गम में आपका सहारा बने। अगर कोई आपके साथ ताल्लुक़ को राज रखना चाहता है तो उसके साथ कभी ताल्लुक़ मत रखें। जिस इंसान की ज़बान फजूल बोलने की आदी हो जाए तो समझ जाओ उसकी अक्ल को जंग लग चुका है। हम दूसरों को तलख बातें कहना अपना फ़र्ज समझते हैं,
لیکن اپنے اوپر تلخ بات سننا ہمیں گوارا نہیں ہوتا۔ ہر انسان کے لیے اپنے پوشیدہ دکھ ہوتے ہیں جس کو دنیا نہیں جانتی، اور اکثر اوقات ہم کسی ایسے انسان کو بے حس کہتے ہیں جو دراصل غمگین ہوتا ہے۔ انسان تنہائی کا شکار اسی لیے ہے کہ اسے سب سمجھنے والے ملتے ہیں، سمجھنے والا کوئی نہیں ملتا۔ کامیاب شخص پر حملہ کرنے کی بجائے اس سے زیادہ کامیاب بنو۔ حسد اور خواہش میں یہی فرق ہے۔ بیوقوفوں سے دوستی مت کرو، مشکل وقت میں تمہاری مدد کیونکہ مشکل وقت میں اضافہ کر دیں گے۔ جب کسی کام میں اچھے برے کی پہچان نہ رہے تو آغاز کو دیکھ کر انجام پہچان لینا چاہیے۔ تنہائی آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کیا ہیں اور آپ کیا کر سکتے ہیں۔ جو لوگ آپ کی عزت کرنے کا دکھاوا کرتے ہیں ان کو پہچاننے کے 5 بہترین اصول۔ نمبر 1، یہ لوگ آپ کے سامنے اچھے بننے کی کوشش کریں گے لیکن پیٹھ پیچھے آپ کے بارے میں برا بولیں گے یا مذاق اڑائیں گے۔ نمبر 2، جب آپ کو واقعی مدد کی ضرورت ہو یہ لوگ یا تو غائب ہو جائیں گے یا بہانے بنائیں گے۔ ان کے عمل ان کی حقیقت ظاہر کرتے ہیں۔ نمبر 3، یہ لوگ صرف اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے آپ کے ساتھ عزت سے پیش آئیں گے اور کام نکلے ہی بدل جائیں گے۔ اگر کوئی شخص آپ کی کامیابیوں کو اہمیت نہیں دیتا یا انہیں نظر انداز کرتا ہے تو یہ واضح اشارہ ہے کہ ان کی عزت حقیقی نہیں ہے۔ نمبر 5، یہ لوگ بظاہر خوشی دکھاتے ہیں لیکن ان کی باتوں میں حسد یا طنز چھپا ہوتا ہے جو ان کے دل کی اصلیت ظاہر کرتا ہے۔ تعلیم انسان کو بہت کچھ سکھاتی ہے لیکن یہ 3 قیمتی سبق صرف وقت سکھاتا ہے۔ نمبر 1، کون اپنا ہے اور کون صرف مطلبی، یہ کسی کتاب سے نہیں وقت کے دھوکوں سے پتہ چلتا ہے۔ نمبر 2، خاموش رہنا کب بہتر ہوتا ہے یہ کوئی استاد نہیں سکھاتا، یہ سکھاتا ہے وہ لمحہ جب بولنے پر صرف دل ٹوٹتا ہو۔ نمبر 3، کب اور کن لوگوں سے خود کو دور کرنا ہے یہ کوئی نصاب نہیں بتاتا، یہ سکھاتی ہے زندگی جب کچھ رشتے زخم بن جائیں۔ یاد رکھو، وقت سب سے خاموش لیکن سب سے سچا استاد ہوتا ہے۔ اس کی کلاس دیر سے سمجھ آتی ہے مگر سبق عمر بھر یاد رہتا ہے۔ ہم اپنی انا کی وجہ سے ایک دوسرے سے روٹھے رہتے ہیں جبکہ ہمارے اندر کا انسان ایک دوسرے سے صلح اور دوستی کرنا چاہتا ہے۔ اگر تم سچ میں کسی کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اس کو مچھلی دینے کی بجائے مچھلی پکڑنا سکھاؤ۔